Good morning everyone. Welcome to all students. This sociology session. चैप्टर नंबर 3 समाजी निज़ाम और समाजी तश्कीली निज़ाम। अगले सबक में हमने उमरानियत की कई तासुरात को समझने की कोशिश की। वसी इंसानी समाज में जहाँ जहाँ नज़र करें वहाँ इंसानी ज़रूरतों की तकमील के लिए कई निज़ाम और ज़िमनी निज़ाम देखे जा सकते हैं, जैसे कि ख़ानदान का इदारा, बच्चे की पैदाइश, उसकी हिफाजत, उसकी परवरिश और कदरों की तालीम देने वाला एक निज़ाम है। ख़ानदान भी एक निज़ाम है, तो उसमें क्या होता है, बच्चे की पैदाइश से लेके उसकी हिफाजत, उसकी परवरिश और उसकी कदरों की तालीम देने वाला एक निज़ाम है। इसके अलावा तालीमी इदारे और तालीमी ज़रूरतों को पूरा करते हैं। इसी तरह ज़ात पात, शादी, माशी, मजहबी, समाजी इदारे इंसानी ज़रूरतों की तस्कीन करते हैं। कोई भी तश्कील मुख्तलिफ़ हिस्सों की बाज़ाब्ता तरतीब है। उमरानियत क्या कहते हैं कि कोई भी तश्कील यानी रचना मुख्तलिफ़ हिस्सों से तरतीबवार जुड़ी होती है, बनी होती है, जैसे कि मोटर कार, उसके मशीन, उसके पहिए, स्ट्रिंग, सेट, ग्लास जैसे मुख्तलिफ़ हिस्सों से मिलकर बनी है। इसी तरह कोई भी मादी चीज़ हो, घर हो, मकान हो, पंखा हो, टेबल हो, कुर्सी हो या कोई भी चीज़ हो, वो क्या होती है, अपने मुख्तलिफ़ हिस्सों से मिलकर बनी होती है। आपको दूसरा एग्ज़ाम्पल मैं बताऊँ, जिस तरह के स्कूल में भी सदर, मुदर्रिस, मुदर्रिसीन, तुलबा, क्लार्क, चपरासी वगैरह के समाजी मकाम से मिलकर बनती है। स्कूल एक निज़ाम है, एक इदारा है, तो किससे मिलकर बनती है, उसमें मुदर्रिस होने चाहिए, तुलबा होने चाहिए, क्लार्क होने चाहिए, चपरासी होने चाहिए, प्रिंसिपल होने चाहिए। ये तमाम लोगों से मिलकर, सब अपने अपने समाजी मकाम से मिलकर एक इदारा बनता है, एक निज़ाम बनता है, वो होता है स्कूल। इसी तरह ख़ानदान में भी माँ बाप, शोहर, बीवी, भाई बहन वगैरह के माबैन समाजी मकाम से मिलकर बनी हुई तश्कील है। इसी तरह कॉलेज, बैंक, क्रिकेट टीम, ज़ात पात या कोई भी गाँव हो वगैरह, ये समाजी तश्कील है, यानी मुख्तलिफ़ हिस्सों से बनी हुई या बना हुआ निज़ाम या बनी हुई तश्कील। उसके बाद हम देखते हैं समाजी निज़ाम की तारीफ़। जिस तरह से इंसानी जिस्म मुख्तलिफ़ आज़ा अफ़ाली ताल्लुकात से जुड़कर एक निज़ाम बनते हैं, इसी तरह समाजी निज़ाम भी अफ़ाली ताल्लुकात से जुड़ा हुआ दो या दो से ज़्यादा इकाइयों से बना हुआ निज़ाम है। माहिर उमरानियत क्या कहते हैं कि जिस तरह इंसान का जिस्म मुख्तलिफ़ आज़ा से मिलकर बना होता है, जैसे मुख्तलिफ़ आज़ा होते हैं, दिल, फेफड़े, नली, नसें वगैरह जितने भी अलग अलग हैं, दिमाग है, तमाम मुख्तलिफ़ आज़ा से मिलकर जुड़कर एक निज़ाम बनता है। इसी तरह समाजी निज़ाम भी अफ़ाली ताल्लुकात से जुड़ा हुआ दो या उससे ज़्यादा इकाइयों से बना हुआ निज़ाम है। समाजी निज़ाम की हम दूसरी तारीफ़ देखते हैं। समाजी निज़ाम यानी एक दूसरे के साथ अफ़ाली ताल्लुकात में, अफ़ाली यानी कि काम के ताल्लुकात में रहे हुए हिस्सों के ज़रिए बना हुआ एक पेचीदा इज्तिमा। ये तारीफ़ किसने बयां की, टालकोट पार्सन्स ने, कि समाजी निज़ाम यानी एक दूसरे के साथ अफ़ाली ताल्लुकात में रहे हुए हिस्सों के ज़रिए बना हुआ एक पेचीदा इज्तिमा। उसके बाद हम देखते हैं समाजी निज़ाम और समाजी तश्कीली निज़ाम। समाजी निज़ाम और तश्कीली निज़ाम की खुसूसियत देखते हैं। सबसे पहली खुसूसियत समाजी निज़ाम की खुसूसियत, पहला पॉइंट है मुख्तलिफ़ हिस्सों के दरमियान बाहमी इन्हिसार।
دوسرا پوائنٹ ہے سماجی نظام میں استقلال۔ تیسرا پوائنٹ ہے سماجی نظام میں تبدیلی۔ سب سے پہلے پوائنٹ کے بارے میں دیکھتے ہیں ہم۔ پہلا پوائنٹ ہے مختلف حصوں کے درمیان باہمی انحصار۔ سماجی نظام میں بننے کے لیے کم سے کم 2 سماجی اکائیوں کے حصوں سے جڑنا ضروری ہے۔ اگر ہمیں کوئی بھی سماجی نظام بنانا ہے تو کم سے کم اس میں 2 اکائیوں کا ہونا ضروری ہے، 2 اکائیوں کا جڑنا ضروری ہے، تو ہی تو نظام بن سکتا ہے۔ خاندان میں ماں باپ، شوہر، بیوی، بہن وغیرہ سے سماجی درجے جڑ کر خاندان کا سماجی نظام بنتا ہے۔ اگر خاندان میں کوئی نہ ہو، ماں ہو صرف، باپ بھائی بہن کوئی نہ ہو تو یہ نظام بن سکتا ہے۔ اگر دادا دادی نہ ہو تو نظام بن سکتا ہے۔ اسی طرح اسکول میں بھی صرف پرنسپل ہونا، طلباء ہونا، مدرسین، تو یہ نظام بن سکتا ہے؟ نہیں بن سکتا۔ اسی لیے کوئی بھی سماج نظام بنانے کے لیے اس میں 2 یا اس سے زیادہ اکائیوں یا درجہ کا ہونا ضروری ہے۔ یہ سماجی مقام یا درجے ایک دوسرے پر منحصر ہوتے ہیں۔ اسی طرح دیگر ادارہ بھی سماجی گروہ کے سماجی اکائیوں کا جڑنا سماجی نظام کی پہلی ضروری خصوصیت ہے۔ جتنے بھی سماجی نظام میں درجے ہوتے ہیں، مقام ہوتے ہیں، وہ دونوں ایک دوسرے پر جڑے ہوئے ہوتے ہیں۔ اسی طرح ہم دوسری خصوصیت دیکھتے ہیں سماجی نظام کا استقلال۔ انسانی سماج کی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے سماجی نظام کو طویل عرصے تک مستقل رہنا پڑتا ہے، یعنی ٹکے رہنا پڑتا ہے، مستحکم رہنا پڑتا ہے، یعنی کہ ہر نظام اپنی الگ پہچان بنا کر موافقت اختیار کرتا ہے۔ اسی طرح سماجی نظام میں تبدیلی آنے کے باوجود بنیادی سماجی نظام برقرار رہتا ہے، یعنی سماجی نظام کا کیا مستحکم رہنا پڑتا ہے۔ بہت زیادہ تبدیلی ہونے کے باوجود جو بھی پرانے ریتی رواج ہیں، نظام کو برقرار رکھتے ان چیزوں کو اپنائے رہنا پڑتا ہے۔ اس کے بعد ہم لاسٹ پوائنٹ دیکھتے ہیں سماجی نظام میں تبدیلی۔ کوئی بھی سماجی نظام تغیر پذیر ہے۔ سماجی نظام میں کچھ حد تک مستقل رہ کر تبدیلی ہوتا ہے۔ نظام کو اپنا انتظام برقرار رکھنے کے لیے تبدیلی کے مابین موافقت قائم کرنا ضروری ہے، جس میں سے تبدیلی رونما ہوتی ہے۔ کوئی بھی سماجی نظام ہو، خاندان ہو، اسکول ہو، بینک ہو، کالج ہو یا کھیل، کوئی کرکٹ ٹیم ہو، کچھ بھی سماجی نظام ہو، تو اگر ہمیں اسے برقرار رکھنا ہے تو اس میں آنے والی تبدیلیوں کے ساتھ ہمیں موافقت قائم کرنی ہوں گی۔ جیسے کہ ایک سماجی نظام ہمارے خاندان ہی کیا، پہلے خاندان کے ریتی رواجوں سے چلے آ رہے ریتی رواجوں سے زندگی گزارتے تھے۔ جیسے جیسے ٹیکنالوجی بڑھتی گئی، لوگوں کی سوچ بڑھتی گئی، تو اس سوچ کے ساتھ ہمیں تبدیلی، خاندان کے نظام کو برقرار رکھنا ہے تو ہمیں اسے تغیر پذیر اس تبدیلی کے ساتھ ہمیں موافقت قائم کرنا ضروری ہے۔ ہمیں اگر اس انتظام کو برقرار رکھنا ہے، اس نظام کو برقرار رکھنا ہے تو آنے والی تبدیلی کے ساتھ ہمیں موافقت قائم کرنا ضروری ہے۔